आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। टैक्सों का बजट, मजीद महंगाई और बेचारे अवाम, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। पिछले पौने 4 साल में एक ना तजुर्बेकार टीम ने मुल्क के अजीज को तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया। हर साल एक नया आदमी बजट पेश करता। इन्होंने आते साथ 60 रुपए लीटर पेट्रोल की कीमत बढ़ाई, 45% इन्होंने गैस की कीमत बढ़ा दी। तमाम वज़रा आज़म की हुकूमतों ने 71 साल में जितना कर्जा लिया, उसका 80% कर्जा इमरान खान ने पौने 4 साल में ले लिया। अभी जो लोगों को पता चलेगा कि महंगाई होती क्या है, हमारे दौर में दुनिया में तब पाकिस्तान सबसे सस्ता मुल्क था। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। कौम को मुबारक हो, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा खसारे वाला बजट पेश हो गया। पीटीआई कहती है कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है जिसने इम्पोर्टेड बजट पेश किया। ये भी कहा जा रहा है कि इस खसारे में आम आदमी के लिए बड़ी खुशखबरियां हैं, और वो ये कि खसारा पूरा करने के लिए हर चीज पर टैक्स की भरमार है। गरीब भूखा रहे, उसके बच्चों को सस्ता इलाज और तालीम मिले ना मिले, टैक्स तो लगेगा। टैक्सों की इस बेरहमाना भरमार को ना पहले किसी हुकूमत ने माना और ना ही ये हुकूमत तस्लीम करेगी, चूंकि टैक्सों का ऐलान बजट तकरीर में नहीं बल्कि असेंबली से मंजूर करवाई जाने वाले फाइनेंस बिल की मोटी किताब में होता है, जिसको अक्सर पढ़े बगैर ही मंजूर कर लिया जाता है। और ये काम इस बार तो और भी आसान होगा, क्योंकि ऑपोजिशन नाम की नहीं बल्कि अपने ही घर की है। हुकूमत ने इस बजट में टैक्सों का हदफ पिछले साल से 1000 अरब रुपए ज्यादा रखा है। तो ये टैक्स कहां से आएगा, कौन देगा? जी, ये टैक्स हम देंगे और पिछले साल से ज्यादा देंगे। नौकरी पेशा शख्स तो तनख्वाह से टैक्स कटवा कर ही घर दाखिल होगा, लेकिन जब वो इनकम टैक्स के बाद बाकी बची हुई रकम से खाने पकाने के लिए घी खरीदेगा तो टैक्स देगा। जब चाय के लिए चीनी, पत्ती और डब्बे का दूध खरीदेगा तो टैक्स देगा। जब वो नहाने के लिए साबुन और शैम्पू खरीदने जाएगा तो टैक्स देगा। जब वो दांत साफ करने के लिए पेस्ट और ब्रश खरीदेगा तो भी टैक्स देगा। जब खाना पकाने के लिए गैस का चूल्हा जलाएगा तो टैक्स देगा। जब वो घर के अंधेरे को रोशन करने के लिए बल्ब जलाएगा तो टैक्स देगा। जब गर्मी से तंग आकर पंखा चलाएगा तो भी टैक्स देगा। जरूरी हो या गैर जरूरी, मोबाइल फोन पर बातें करने का टैक्स है। रिश्तेदारों को खुशी गमी की इतला देने पर भी टैक्स है। इंटरनेट पर भी टैक्स है। बोतल के पानी पर टैक्स है। कोल्ड ड्रिंक पर टैक्स है। डब्बे के दूध पर टैक्स है। इतने टैक्स देने के बाद भी अगर वो बच गया और फिर अगर उस आम आदमी को कहीं आने जाने की जरूरत पेश आ गई तो पेट्रोल डलवाने से पहले उसे 210 मरतबा सोचना पड़ेगा। अब एक गरीब को इतना निचोड़ने के बाद भी अगर खसारा पूरा ना हो तो फिर क्या हुक्मरानों को सोचना नहीं चाहिए कि खराबी कहीं ना कहीं तो है? वैसे हुकूमत कहती है कि बजट में कुछ चीजें खुशाइन भी हैं। एक ये कि काबिल टैक्स आमदनी की हद 50,000 से बढ़ाकर 1 लाख माहाना कर दी गई है और सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15% इजाफा किया गया है। तो फिर सवाल ये है कि क्या इससे महंगाई के सुनामी का मुकाबला किया जा सकता है? आज के प्रोग्राम में इस पे भी हम बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है PMLN के MNA हैं बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA हैं कादर मंदोखेल साहब, और तज्जियाकार हमारे साथ इरशाद भट्टी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। इरशाद भट्टी साहब, आपसे शुरू करते हैं। आज बजट तकरीर आपने सुनी सर, हुकूमत का मौक़िफ़ आपके सामने है। क्या ख्याल है कि इन हालात में ये हुकूमत इससे ज़्यादा बेहतर बजट पेश कर सकती थी, और इस बजट को देखते हुए आपको लगता है कि अवाम के लिए कोई बेहतरी की उम्मीद है? वैसे देखिए, पहली बात तो ये है कि अगर हम इसको मुख्तसर करें, निसाबी किताबी बात करें, तो वो ये है कि 9,500 अरब का बजट है और खसारा अल्हम्दुलिल्लाह है 4,500 अरब का। बिल्कुल। और उसके बाद दिफा का, तनख्वाहें, पेंशन, सिविलियन, ये खर्चे निकाल दें तो 18वीं तरमीम की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह पहले दिन हम खसारे से शुरू करते हैं। वफाक खसारे से शुरू करता है। और अगर हम इसको गैर निसाबी तौर पर देखें तो माजरत के साथ अपने आप से भी और अपनी कौम से भी, और ये जो नारे मारते हैं खुद मुख्तार, आज़ाद और पता नहीं क्या क्या कौम, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए कि भूखे नंगों का क्या बजट, मकरूज़ों का क्या बजट, जिनके घर के बर्तन तक गिरवी रख दिए गए हों उनका क्या बजट, और जिनके जो बच्चे पैदा नहीं हुए उनका भी एडवांस पकड़ लिया गया हो उनका क्या बजट,
اور جن کے 5% موجیں کر رہے ہوں اور 95% بقول مصدق ملک زہر کھانے کو پیسے نہ ہوں، ان کا کیا بجٹ؟ اور جن کے ہر مہینے ہر ہفتے اور بلکہ اب تو ہر دن ضمنی بجٹ آ رہے ہوں، ان کا کیا بجٹ؟ اور جن کے 24 کروڑ عوام میں سے ڈائریکٹ کی بات کر رہا ہوں 24 لاکھ بھی ٹیکس نہ دیتے ہوں، ان کا کیا بجٹ؟ اور جہاں قدم اٹ پٹو تھے کرپشن، لٹ مار، بددیانتی، بے ایمانی، ذخیرہ اندوزی اور اوپر سے نیچے تک یہ سارا کچھ ہو، ان کا کیا بجٹ؟ اور پھر وہاں کیا بجٹ کا پیش کرنا کہ جہاں کبھی بھی کسی بھی حکمران کی تقریروں کے علاوہ عوام نمبر 1 ترجیح نہیں رہی، اور جہاں بجٹ کبھی بھی حقیقت نہ بتائی جاتی ہو، الفاظ کا گورکھ دھندا ہو، اصل کہانی جو ہوتی ہے وہ چھپائی جا رہی ہو، وہاں کیا بجٹ؟ اور جہاں کی اشرافیہ ایلیٹ دو تین جملے اشرافیہ ایلیٹ کلاس کو آج بھی 800 ارب سے زیادہ سبسڈیز اور مرات دی جا رہی ہیں، قدم قدم پر چھوٹ دی جا رہی ہے، اور غریبوں کو قدم قدم پر ایسے ٹیکس ہیں کہ انڈائریکٹ 36 ٹیکس میں دیتا ہوں، 36 جیسے آپ نے کہا تھا پنکھا چلائیں تو صابن سے نہائیں تو ٹیلی فون پر بات کریں تو گھر سے باہر نکلیں، بس سانس لینے پہ یا بات کرنے پہ نہیں ہے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن بٹی صاحب مجھے سمجھ نہیں آتا کہ آئی ایم ایف ان سے کیوں نہیں کہتا کہ یہ جو مراتی آفسہ طبقہ ہے، یہ جو سرکاری افسران ہیں، یہ جو ایم این ایز ایم پی ایز ہیں، جو حکمران ہیں، وہ کیوں نہیں کہتا آئی ایم ایف ان سے کہ بھائی ان کی سہولتوں کو کم کرو نا، یہاں پر آپ کو کٹوتی کرنی چاہیے؟ وہ بھی جو ظلم ہے عوام پہ ہی کرنے کو کہتا ہے جو خوشی خوشی کیا جاتا ہے۔ بٹی صاحب دیکھیں، ابھی میں سوال کروں گی نا حکومت سے، پھر ہمیں جواب ملیں گے کہ ان کی مجبوری ہے، ان کی مجبوری ہے، معیشت کی مجبوری ہے، اور ظاہر ہے یہ مجبوریاں ہوں گی، لیکن میں یہ سوچ رہی ہوں کہ عوام کی مجبوری کا یہ کیوں نہیں سوچتے ہیں سر؟ عوام نے تو معیشت کا بیڑا غرق نہیں کیا نا، عوام نے تو اس ملک کی معیشت کو خراب نہیں کیا، تو پھر یہ قیمت اور قربانی صرف عوام ہی کیوں دے اس ملک میں؟ آپ نے بالکل ٹھیک کہا۔ جو سب سے پتہ بنیادی پرابلم کیا ہے، آئی ایم ایف تو کہتا ہے کہ اپنے بیوروکریٹس کو ریگولرائز کریں، آئی ایم ایف تو کہتا ہے اپنے آپ وزیروں کو اور اپنے ساروں کو، آئی ایم ایف نے تو اب یہ بھی کہا ہے کہ اپنے کم از کم وزیر جائیدادیں یہ جو انکم ٹیکس گوشواروں میں کافی خانے ان کے کہنے پہ شامل کیے گئے، لیکن پتہ پرابلم بنیادی طور پہ کیا ہے؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ہمارے اور ہمارے حکمرانوں کے یوٹیلٹی سٹورز یا چیز بازار ایک ہیں؟ کیا ہمارے اور ہمارے حکمرانوں کے اسپتال ایک ہیں؟ کیا ہمارے اور ہمارے حکمرانوں کے بچوں کے سکول ایک ہیں؟ اور ہماری تو ان کی اور ہماری تو حتیٰ کہ جیلیں اور حوالاتیں بھی نہیں ہیں۔ یہ ایک علیحدہ دنیا میں رہتے ہیں، ہم ایک علیحدہ دنیا میں رہتے ہیں، ان کو ہمارے مسائل کا پتہ ہی نہیں چل سکتا، نہ کبھی پتہ چلے گا۔ اور دوسری بات آپ کا مختصر کر کے اس کو میں کہنا چاہوں گا، دوسری بات سے پہلے ایک بات میں محسن شاہ نواز وانجا صاحب سے سوال کروں، اس سے پہلے مجھے ایک بات اور یہ بتا دیں سر، دیکھیں یہ جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہے نا جس کی بھی آپ بات کر رہے ہیں، یہ ہمیشہ ہی لگتے ہیں اور کوئی ایسا بجٹ نہیں ہے جس میں عوام کا خون نہ نچوڑا جاتا ہو۔ بٹی صاحب لیکن اس وقت آج اس ملک کے جو حالات ہیں، یہ بات ٹھیک ہے کہ یہ واقعی تاریخی خسارے کا بجٹ ہے اور ملک بہت مشکل حالات میں ہے، لیکن ملک کو اس حالات میں پہنچانے کا ذمہ دار ہے کون؟ بھئی گورنمنٹ تو کہہ رہی ہے کہ یہ آئی ایم ایف کا وہی معاہدہ ہے جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے کیا تھا، تو اصل ذمہ داری کس پہ عائد ہوتی ہے آپ کے خیال میں؟ فارس، جو سب سے بڑا رولا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے فضل سے کوئی اپنی ذمہ داری قبول نہیں کرتا۔ جی کیا عمران خان 22 مرتبہ عمران خان ہی گئے ہیں آئی ایم ایف میں اس 74 سالوں میں؟ کیا 8 مرتبہ 4 مرتبہ ہاؤس آف شریف، 4 مرتبہ پیپلز پارٹی نے حکمرانی کی؟ یہ والا معاہدہ عمران خان کی حکومت نے کیا، ان حالات کا ذمہ دار کون ہے؟ اب یہ پچھلے دنوں میں تو سرویز کو نہیں مانتا، یہ جو سروے آیا ہے، میں اور آپ بیٹھ کے اسی پروگرام میں ہم روز کہتے تھے کہ بیڈ گورننس ہے پی ٹی آئی کی، بیڈ پرفارمنس ہے، مس مینجمنٹ ہے، مہنگائی کر دی، بے روزگاری کر دی۔ عمران خان صاحب کو مجبوراً ہمیں سن کے کہنا پڑا کہ میں آلو ٹماٹر کے لیے نہیں آیا، خدا کے لیے کچھ کرو۔ تو اب مثال کے طور اس سروے میں تو بتایا گیا ہے، تو اب کمال کر گئی پاکستان تحریک انصاف۔ تو جو تحریک انصاف کا کی بری مینجمنٹ ہے وہ ان کے کھاتے میں، جو ان کی ہے وہ ان کے کھاتے میں، قبول تو کریں۔ تو شیخ رشید نے بھی کیا نا بٹی صاحب، شیخ رشید احمد نے کہا 4 ماہ پہلے عمران خان کو پتا چل گیا تھا کہ میری حکومت جانے والی ہے، لہٰذا انہوں نے پیٹرول کی پرائس کم کر دی اور آنے والی حکومت کے لیے بارودی سرنگیں بچھا دی۔ تو بھئی یہی آرگیومنٹ تو مسلم لیگ نون دے رہی ہے 2 ماہ سے، پھر ہمیں ماننا چاہیے ان کے آرگیومنٹ کو۔
शेख रशीद साहब का तो कह रहे थे अदम एतमाद भी कामयाब नहीं होगी, फिर हो गई। शेख रशीद साहब तो कह रहे थे अदम एतमाद आएगी नहीं, तो फिर आ गई। शेख रशीद साहब तो कह रहे थे कि लॉन्ग मार्च पहुंचेगा तो इनकलाब आ चुका होगा, फिर आ गया। उस दिन खुद भी नजर नहीं आए। शेख रशीद साहब को छोड़ें, इस मुल्क के असल और संजीदा मसाइल ये हैं कि ये हमारे इनकी और हमारी जिंदगियां एक हों, एक स्कूल हों, एक अस्पताल हों, एक स्टोर्स हों, तो काफी चीजें बेहतर हो सकती हैं। और कुर्बानी ऊपर से नीचे। बिल्कुल रांझा साहब, ये पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े खसारे का बजट आज आप लोगों ने पेश किया है, जो 9,500 अरब रुपए का बजट है और जिसमें तकरीबन 4,500 अरब रुपए का खसारा है। तो जाहिर है अब ये इनडायरेक्ट टैक्सेस से, कर्जे से और इधर उधर मांग तांग के ही इसको पूरा किया जाएगा। और इस बजट में आपने 7,255 अरब रुपए के इजाफी टैक्सेस लगाए हैं। तो सर, ये इतनी टैक्सों की भरमार आपने की, क्या वाकई आपको अवाम से कोई डर या खौफ नहीं है कि आप किस तरह उनके पास जाएंगे? जाना तो उन्हीं के पास है ना आपने। देखिए एक मैं आपको पारस बात बताऊं कि पाकिस्तान में हमें बिल्कुल इस चीज़ का एहसास है कि पाकिस्तान की आवाम जो है उसके ऊपर कोई ऐसा वज़न, कोई ऐसे टैक्सेशंस ना की जाएं जिससे उनके ऊपर अजाफी जो वज़न है उसमें इजाफा हो। अब आप देखिए कि इस बजट में दो किस्म की चीज़ें, एक तो बजट में यह है कि एक पाकिस्तान की गरीब आवाम है, एक पाकिस्तान का मतवस्त तबका है। आप देखिए कि पाकिस्तान की पॉपुलेशन जो है 22-23 करोड़ की, उसमें उन लोगों की तादाद कितनी है जिनकी सैलरी इनकम जो है 40,000 या 40,000 से कम है। अब आप उसके साथ देखिए कि उन लोगों का अगर आप बेनिफिट कर रहे हैं, उन घरानों का बेनिफिट कर रहे हैं, तो ये 10-15 करोड़ इसके करीब इसके बीच में या इसके करीब ये लोग होंगे, बल्कि 15-16 के करीब शायद ज़्यादा हों। अब मैं आपको कह रहा हूँ कि हम उन लोगों के लिए आप रिलीफ दे रहे हैं, आप उनको एशियाए खुर्दोनोश जो है यूटिलिटी स्टोर्स के ज़रिए जो है वो सस्ती फरामी का जो कर रहे हैं वो आप कर रहे हैं कि चीनी, आटा, घी, लिमिटेड दे रहे हैं, वहाँ ये चीज़ें उनको सस्ता मिले, महीने में एक बार, वो भी लिमिटेड वहाँ पे दे रहे हैं। ठीक है। अब उसके ऊपर जाहिर है कि एक बंदे का जितना घर का इस्तेमाल है, नहीं रांझा साहब, 4 किलो से ज्यादा घी नहीं मिलता यूटिलिटी स्टोर पे। अगर एक घर में ज्यादा लोग हैं, वो कहते हैं जी मुझे 5 किलो चाहिए, वो कहते हैं हम नहीं देंगे। वो आटा भी वहाँ पे लिमिटेड दे रहे हैं। आप कैसे कह रहे हैं कि जरूरत के मुताबिक खरीदारी हो सकती है? और लोग कह रहे हैं हमें जलीलो ख्वार कर दिया है। अब बात नहीं देखिए, उसके साथ 2,000 रुपया जो है वो भी तो दिया जा रहा है। कितना ज्यादा है? 2,000 रुपया भी उन लोगों को दिया जा रहा है जिनकी 2,000 में भी अगर आप वो जो 4 किलो घी के अंदर अगर आप उसको ऐड कर दें और इन दालों में कर दें, चलो ये देखिए ना, अब बात ये कि अगर आप एक गरीब मुल्क में रह रहे हैं, जो आपने पेट्रोल आप पैसे की वो अलहदा दे रहे हैं आप उसको, तो पेट्रोल महंगा किया है, उसकी मद में वो भी दे रहे हैं। वो जरूरी नहीं है कि आप पेट्रोल पे लगाएं, आप वो पैसे इधर भी खर्च कर सकते हैं, खाने पीने में भी खर्च कर सकते हैं। बात यह है कि आपके पाकिस्तान की जो मैशत है, आपको ये चीज समझनी पड़ेगी। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में आपके लिए बेनिफिट्स आए हैं, यूथ के लिए बेनिफिट्स आए हैं। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो बेनिफिट्स हैं, जो वहाँ पे गरीबों के लिए जो पैसे दिए जाएंगे माहाना, उनका इन 2,000 रुपए से कोई ताल्लुक नहीं है। उसमें फिर इसी तरह स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स और बाकी खवातीन के हवाले से प्रोग्राम्स जो हैं, उनकी फलाह बहबूद की चीज़ें, यूथ की फलाह बहबूद की चीज़ें, ये चीज़ें काफ़ी बजट में अच्छी चीज़ें भी हैं। एग्रीकल्चर में सोलर पैनल से जो है उसको उठा लेना, ये 4.5 अरब रुपए का खसारा, ये आप कहाँ से पूरा करेंगे सर? ये कौन देगा? देखिए पाकिस्तान जो है, अभी पाकिस्तान में जो ग्रोइंग इकोनॉमीज हैं उसमें हमारी जो टैक्स रिकवरी है वो 8.5 समथिंग है। अभी हमें 16% होना चाहिए, हम 8.5 पे। अगर हमने वो टारगेट्स अचीव करने हैं और वो डेफिसिट भी पूरे करने, जाहिर आप कह रहे हैं टैक्स लगाएं। अब जाहिर है आपका जिस तरह भट्टी साहब ने एक बैकग्राउंड दिया, हम ये नहीं कहते कि इमरान नियाजी से पहले भी जो लोग हुकूमतें थी वो भी IMF के पास जाती रही, लेकिन वो अपने प्रोग्राम्स को क्लोज करती रही हैं। उन्होंने अपने क्लोजर्स किए हैं। इमरान नियाजी साहब के जो प्रोग्राम्स हुए हैं आपके सामने, इमरान नियाजी साहब ने तो जो कर्जे थे वो 2 या 3 गुना ज्यादा बढ़ाए, सर्कुलर डेट को भी देख ले ज्यादा किया। अब वो कोरोना पे कभी वजन डाल देते हैं कि जी कोरोना की वजह से ये हो गया। मिसमैनेजमेंट इतनी है कि आज तक आप, मैं बता रहा हूँ कि इनके दौर में लिए बारूदी सुरंगें बिछा कर गए थे। सर ये बताएं कि ये बिजली का सर्कुलर डेट किसका दिया हुआ तोहफा था रांझा साहब? PTI के दौर में कोई शक नहीं है कि उसमें बेतहाशा इजाफा हुआ है। बिजली का काम तो आपने शुरू किया था। ये देखें, बिजली का सर्कुलर डेट उससे भी पहले था। आप 1200 छोड़ के गए थे, 1200 अरब 2013 में आए थे, तो हमें अब 2500 अरब। हम जी जब हम गवर्नमेंट में आए थे तब कितना था ये भी बता दीजिए। 700 के करीब था जब हम आए थे। पीपल्स पार्टी से हमने गवर्नमेंट ली थी और आपने आते ही 400 अरब की से हमारा 1200 पे गया। ये 1200 से 2600 पे ले गए।
اب آپ اگر اندازہ لگا، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پوائنٹ سکورنگ، آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ ایک بینک ہے، ایک بینک میں ڈاکہ پڑا ہے، اب ڈاکہ ڈلنے کے بعد اس بینک کی ایڈمنسٹریشن ڈاکے میں ملوث تھی، مثال کے طور پہ چوکیدار بھی ملوث تھا، ایڈمنسٹریشن بھی ملوث تھی، اب وہ ڈاکہ پڑا، انہوں نے مل کے ڈاکہ ڈالا، اب وہ سارے گرفتار ہو گئے. اب جو نیا مینیجر آیا اس بینک میں یا جو نئی ٹیم آئے گی، ظاہر ہے انہوں نے ان کو آپ کو ٹائم تو دینا پڑے گا، بینک کا دوبارہ سے نام بنائے، کریڈیبلٹی بات کریں. یہ جو اقتصادی سروے رپورٹ میں نے آپ کو مثال دی ہے، یہ آپ ہی کے اعداد و شمار یہ بتا رہے ہیں کہ پچھلی حکومت تو اپنے سارے ٹارگٹس کو اچیو کر کے گئی ہے، صرف ایک چیز میں ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا اور وہ ہے مہنگائی، جو ان کی ٹارگٹ سے زیادہ ہو گئی. 13% تھی اور انہوں نے کوئی 7 یا 8% اس کا ٹارگٹ رکھا ہوا تھا. مسئلہ ہے کیا؟ تو باقی ٹارگٹس تو اچیو ہوئے نا. پاکستان کا مسئلہ کیا ہے؟ گروتھ بھی تو ہے 6%. پاکستان کا مسئلہ کیا ہے؟ آپ نے نہیں گروتھ تو اپنی جگہ پر ہے، لیکن آپ کا ٹیکس کی جو ریکوری ہے وہ بھی ادھر ہے، ڈیفیسٹ بھی ادھر ہے، فسکل ڈیفیسٹ بھی ادھر ہے، سرکولر ڈیٹ بھی ادھر ہے، ٹیکس بھی زیادہ اکٹھا آئی ایم ایف کی پیمنٹس کے ڈیفالٹس بھی ادھر ہیں، اور بریچ بھی دیکھیں، ٹارگٹ بھی تو دیکھیں نا، ٹارگٹ کیا رکھ رہے ہیں؟ ٹیکس آج کے دور کا جب روپیہ کی ڈیویلیویشن یا وہ سارا ڈالر اس کے حساب سے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اس میں ضرور یہ دیجئے، ہم یہ نہیں کہہ رہے، ہمارا دل یقین کریں اگر ہم گورنمنٹ چھوڑ کے چلے جاتے تو مجھے یہ بتائیے کہ نہ یہ میں نے دیکھا تھا آئین میں جو عبوری حکومت ہے وہ بجٹ جو ہے وہ پیش نہیں کر سکتی، اس کے ساتھ آپ کا آئی ایم ایف کا پروگرام جو تھا وہ نہیں چل سکتا. سر مجھے ایک بات بتائیں، دیکھیں 2018 میں پی ٹی آئی کی حکومت آئی تھی نا، میں ایک بات کا جواب، 2018 میں پی ٹی آئی کی حکومت آئی، رانجھا صاحب اس سے پہلے آپ کی حکومت تھی، اگر اتنے اچھے اس ملک کے حالات ہیں تو بتائیے آئی ایم ایف کے پاس جانے کی اس حکومت کو ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ ان پہ سب سے زیادہ تنقید یہ ہوتی ہے کہ یہ آئی ایم ایف کے پاس لیٹ گئے اور پھر آئی ایم ایف کی ٹرمز پہ ان سے ڈیل کرنا پڑا. 2017 میں سب کچھ ٹھیک تھا تو خزانہ تو بھرا ہونا چاہیے تھا نا. پھر دیکھیے 2017 میں ہم یہ بات نہیں کر رہے کہ 2017 میں سب کچھ ٹھیک تھا یا ہم بہت سب کچھ ٹھیک کر کے گئے. میں صرف آپ سے یہ بات کر رہا ہوں، آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو اس کے بیچ میں یہ ضرور اس حکومت کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ ہم نے ماضی میں بھی کیا ہے اور ہم نے کر کے دکھایا ہے. لوڈ شیڈنگ ہم 0 لوڈ شیڈنگ پہ لے کر آئے ہیں. اس ملک اس حکومت کو تحریک انصاف نے پہلی دفعہ گیس کا سرکولر ڈیٹ بنایا ہے. اس سے پہلے گیس کا پاکستان کی تاریخ میں سرکولر ڈیٹ کا نام ہی نہیں تھا. 90s میں پاکستان پیپلز پارٹی آئی ایم ایف کے پاس گئی تھی اور اس کے بعد ان کی حکومت چلی گئی تھی. پھر اسحاق ڈار صاحب جب ان کی حکومت چلی گئی پیپلز پارٹی کی تو آئی ایم ایف یہ اسحاق ڈار صاحب وزیر خزانہ تھے، انہوں نے جا کے ری نیگوشیٹ کیا جو ڈیل کی گئی تھی پیپلز پارٹی کی حکومت نے آئی ایم ایف کے ساتھ. تو اس وقت آپ کی مفتاح اسماعیل ری نیگوشیٹ کیوں نہیں کر کے آ سکے سر؟ یہ ان کی ناکامی نہیں ہے پھر؟ دیکھیے مفتاح صاحب جو ہیں اور ڈار صاحب کا تجربہ اور مفتاح صاحب کا تجربہ، ڈار صاحب کا ظاہر ہے بہت پرانے آدمی ہیں، تجربہ ان کا زیادہ ہے، 3 دفعہ فائنانس منسٹر رہ چکے ہیں، سینیٹر ہیں وہ. مفتاح صاحب کے بھی دیکھیں، ڈار صاحب کے بھی ظاہر ہے لٹیگیشن بھی ہے، کیسز بھی ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ جلدی ہم توقع رکھتے ہیں وہ بھی آئیں گے. لیکن مفتاح صاحب بھی بہت محنت کر رہے ہیں، دن رات محنت بھی کر رہے ہیں اور مفتاح صاحب جو ہے نا بڑے ووکل اور اوپن قسم کے آدمی ہیں، اوپن اور اب یہ نکالے بھی جائیں گے. میں آپ سے مزید بات کرتی ہوں، ذرا بتائیے گا کہ غریب آدمی کیسے گزارا کرے گا. رانجھا صاحب ذرا بتائیے گا کہ جو 20, 30, 40 ہزار کمانے والے ہیں نا، آپ اتنی دیر میں بریک لیتی ہوں، ذرا اس کا بجٹ بنائیں کہ وہ گزارا کیسے کرے گا پورے مہینے میں، اپنے کچن کو کیسے مینیج کرے گا، وہ اپنے بچوں کی اسکول کی فیس کیسے دے گا، اگر کوئی گھر میں مریض ہے تو دوائیں کیسے لی جائیں گی، 2 وقت کی روٹی کو کیسے پورا کرے گا، اور اگر کہیں اس کو جانا پڑ گیا تو 210 روپے فی لیٹر پیٹرول وہ کیسے اور کہاں سے خریدے گا، اور کیا پھر وہ عمران خان کو برا بھلا کہے گا یا آپ لوگوں کو بددعائیں دے گا اور کوسے گا. بریک لیتے ہیں مندوخیل صاحب، بریک کے بعد آپ کو میں پورا بھرپور موقع دوں گی بات کرنے کا. دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. قادر مندوخیل صاحب، پاکستان تحریک انصاف تو اس بجٹ کو اور یہ جو حکومتی اعداد و شمار دیے گئے ہیں حکومت کی طرف سے، اس کو دیکھتے ہوئے آپ لوگوں پہ نااہلی کا الزام لگا رہی ہے. پہلے خان صاحب کہہ رہے تھے کہ ملک نہیں چل رہا تو سازش کیوں کی تھی، اب شوکت ترین صاحب یہ کہہ رہے ہیں معیشت نہیں چل رہی تو انہیں واپس دے دیں، وہ کہہ رہے ہیں میں پہلے کی طرح اس کو ٹھیک کر دوں گا. تو پھر جان کیوں نہیں چھڑاتے ہیں آپ لوگ اپنی؟ آپ مجھے بتاؤ کہ جس طرح عمران نیازی صاحب فرماتے تھے کہ یہ سری لنکا بن جائے گا پاکستان، ملک کے 3 ٹکڑے خدا نخواستہ ہو جائیں گے، ادارے تباہ ہو جائیں گے، وہ کس بیس پہ کہہ رہا تھا؟ اس کو پتا تھا کہ جو خندقیں اس نے کھودی ہے نا
وہ مسائل تھے. اب آپ مجھے بتاؤ روس کا معاہدہ, روس کے دورہ تھا نا وزیر اعظم کا, عمران نیازی صاحب کا, سب سے پہلے میں ہر جگہ پہ مخالفت کرتا اس کو روس نہیں جانا چاہیے, مگر جب سے بلاول بھٹو صاحب وزیر خارجہ بنے, انہیں ایز اے ریاست پاکستان کا نمائندہ ہوتے ہوئے, اور وہ ریاست مدینہ کا وزیر اعظم تھا کٹ پتلی سے ہی, مگر ہم نے اون کیا ہے. آپ مجھے بتاؤ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدے انہوں نے کیا ہے, کیا ہم اس کو ڈینائی کر سکتے تھے؟ نہیں, لیکن جب پیٹرول نہیں جا سکتا تھا. دیکھو یہ جو ڈیلے ہو رہا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چیزیں سارے ہم بھی نہیں مان رہے. کیا آپ پیٹرول بم گرائے جا رہے ہیں, آپ مجھے 10 دن کے اندر آپ نے پیٹرول بڑھا دیا, 60 روپے لیٹر ابھی کہہ رہے ہیں کہ آپ مجھے بتاؤ کہ جو چودھری سرور جو ان کے گورنر تھے وہ کہہ رہے کہ پورا پاکستان لکھ کے دیا ہے, وہ گورنر تھے تب انہوں نے کہا. آپ نے جب آئی ایم ایف کے ساتھ ہر چیز لکھوا لی ہے, لکھوانے کے بعد آپ کو یاد ہے کہ یہ ٹاک شو میں ہم اور آپ بات کرتے تھے کہ 4 روپے ہر مہینے بڑھائیں گے, 4 روپے بڑھنے کے بجائے 8 روپے سمری گئی ہے, 10 روپے مزید کٹ گیا, تو وائلیشن تو کر دیے. اب وائلیشن تو بھگتے تو پاکستان کو پاکستان بھگت رہے نا پورے دن. اب دوسری بات, ہم نے پریشر کو برداشت کیا آئی ایم ایف کے, اور دوسری وجہ شیخ رشید نے بھی بتا دی نا. او بھائی کیا پریشر ہے, بیوقوف آدمی ہے. پہلے تو اس نے خودکشی کروں گا تو میں آئی ایم ایف نہیں جاؤں گا, وہ پہلے بیڑا کر دیے, پھر جب گیا تو سب کچھ حوالے کر دیا. ایک بات ایمانداری سے بتائیں گے آپ, جب نون لیگ نے پاکستان تحریک انصاف کو حکومت دی تھی, یعنی کہ 2018 میں جب آئی تھی, چلے پہلے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ان کے لیے بارودی سرنگیں بچھا کر گئی تھی, اور 2018 میں کیا پاکستان تحریک انصاف کو معیشت بالکل درست حالات میں ملی تھی؟ چونکہ یاد ہے نا اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی بھی نون لیگ پہ بڑا کرٹیسائز کر رہی تھی کہ یہ معیشت کو تباہ کر کے چلے گئے ہیں, تو کیا کرتے وہ؟ فرق ہے پارس, یہ رانجھا صاحب بھی سن رہے, فرق ہے. ہم نے اگر معیشت نہیں بڑھائی ہے یا خزانہ خالی تھا, مگر کم سے کم اس طرح معاہدے تو نہیں کیے جو پی ٹی آئی نے آئی ایم ایف کے ساتھ کیا ہے. دیکھو فرق ہے ان باتوں میں. ایک تو یہ کہ آپ کے خزانے میں پیسے خالی ہے, ایک تو یہ کہ آپ کو مجبوراً وہی کرنا پڑے گا جو ایز اے سابق پرائم منسٹر پاکستان نے آئی ایم ایف کے ساتھ کیے. آج جو ہم نے 60 روپے بڑھایا ہے, آپ کو مجھے بتاؤ, یہ بات آج بھی بات آئی ہے سامنے, رانجھا صاحب بھی سن رہے ہیں, بات یہ ہوتا نا کہ اتنا آپ کو نہیں پتا کہ جب 30 روپے اور 30 روپے 60 روپے بڑھا ہے, کیا ہم جو مہنگائی کے خلاف ہم کھڑے ہو گئے, کیا ہم نے خوشی کیا؟ ہم نے جو ہے نا مجبوری جو ہے نا وہ دل پہ پتھر رکھ کے ہم نے کیا. اس وجہ سے دیکھیں وجہ یہ تھی کہ آپ کی آئی ایم ایف کی وجہ سے آپ کے پورا آپ کا مغرب نے ہاتھ روک لیے, آپ کے چائنا نے روک لیے, آپ کا ایشین بینک نے روک لیے, آپ کا ورلڈ بینک نے روک, سب ادارے رک گئے. جب رک گئے مجبوراً ہمیں یہ کڑوا گھونٹ جو ہے نا وہ کڑوا گھونٹ, یہ اہم یہ سخت فیصلے 1.5 ماہ کے انتظار کے بعد کیوں آپ نے لیے؟ آپ ہی لے لیتے نا. اس وجہ سے اسی وجہ 1.5 ماہ, یقیناً آپ کی بات بھی ویلڈ ہے کہ 1.5 ماہ ایسی بنے کہ آپ سر پکڑ کے کرے تو کیا کرے. یہ کر رہے تھے یا یقین دہانیاں چاہ رہے تھے کہ اگر ہم سخت فیصلے لے لیں تو بھی ہماری حکومت چل جائے گی؟ جب وہ مل گئی تو اس کے بعد پھر آپ نے 1 مہینہ ضائع کیا اور اس کے بعد سخت فیصلے لینے شروع کر دیے. آپ اس کو یقین دہانی کو یا جو مرضی سمجھ لو, لیکن کم سے کم میں ذاتی طور پہ, رانجھا صاحب کا نہیں پتا, میں ذاتی طور پہ کیا میں چاہوں گا 60 روپے بڑھنے کے بعد میں عوام کے پاس جاؤں؟ اچھا سر, کیا مجھے ایک بات بتاؤ, کیونکہ عوام تو ابھی آج کی صورتحال دیکھ رہی ہے, ہم بھی شارٹ میموری والے لوگ ہیں, ہم آج کے دیکھ, لیکن آپ کو میں بتاؤں کہ جب یہ بڑا مشکل سے یہ ملک ڈوب رہا تھا, یہ عمران نیازی کہہ رہا ہے, میں نہیں کہہ رہا ہوں, آج بجٹ آ گیا, آج تنخواہیں بڑھ گئی سرکاری ملازمین کی 15%, آج پیکج دے دیے, چاہے ایچ ایس سی. پیپلز پارٹی کا یہ ایک کریڈٹ ہے کہ آپ خاطر خواہ تنخواہوں میں اضافہ کرتے رہے, چاہے خزانہ خالی ہو یا بھرا ہوا ہو. آپ مطمئن ہیں جو 15% سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا ہے؟ میں بتاؤں کہ میں مطمئن نہیں ہوں. مشاورت کی تھی پیپلز پارٹی سے انہوں نے؟ یقیناً ظاہری بات ہے, ہماری ٹیم بھی بیٹھی ہوئی تھی, ایسی بات تو نہیں ہے کہ نون لیگ نے اپنے طرف سے کیا ہے, لیکن مجھے ایک بات بتاؤ کہ 15% اگر بڑھائی ہے تو 15% بڑھانے کے بعد, اتنی صورتحال کے بعد اگر آپ سمجھ رہو 15%, تو یہ بھی ایک بڑی غنیمت ہے. آپ نے قوت خرید بڑھانی ہے عوام کی, سر وہ کیسے گزارا کریں گے, وہ کیسے برداشت کریں گے؟ مہنگائی تو میں آپ کو بتاؤں, میں اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے ان کے لیے. میں ایک چیز بتاؤں, جب یہ عمران نیازی کی 4 سال حکومت تھی تو پہلے 2 سال میں 1 روپے نہیں بڑھا. جواب دیں, لوگ عمران نیازی کی مہنگائی کو فی الحال بھولے ہوئے ہیں, اس وقت آپ کی حکومت ہے, آپ سے سوال ہوگا کس منہ سے عوام ہو گیا سوال. اب جواب تو سن لینا, جواب سن لے. یقیناً یہ سارے سخت فیصلے ہم نے کیے. سخت فیصلے کے بعد میں آپ کو ٹائم دے رہا ہوں, آپ نے سوال نہیں کیا پھر بھی دے رہا ہوں, 3 مہینے سے 6 مہینے کے اندر ہم انشاءاللہ اس مہنگائی بھی قابو پا لیں گے, ہم روزگار بھی پھیلیں گے, اور یہ ترقیاتی کام جو آج بجٹ میں آپ کو نظر آئے گا, چاہے ایچ ایس سی کے فنڈ ہو, چاہے تعلیم کے اوپر ہو, چاہے لیپ ٹاپ کے اوپر ہو, چاہے دوسرے تیسرے ہو, اور پھر بے نظیر انکم سپورٹ. کیسے کریں گے؟ 4,500 ارب روپے خسارے کا بجٹ ہے, اس میں یہ آپ سب کیسے کر لیں گے؟ پارس خسارہ تو ابھی خزانہ خالی ہے تو آپ کا رہے نا. اب یہ دنیا بھر سے جو ہمارے معاہدے ہو رہے, ابھی چین جب
जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब गया तो उनके साथ अच्छे खासे रिलीफ तो ले लिया ना। खजाना भरेगा, कर्जों से भरेगा ना? नहीं देखो ट्रेड, देखो बिलावल साहब पहले कहते थे हम कर्ज नहीं चाहते, यकीनन अगर मजबूरी हो हम ट्रेड करेंगे, हम बिजनेस करेंगे इन मुल्कों के साथ। देखो चाइना के साथ हमारा कर्ज नहीं है, हमारा उसके साथ बिजनेस के बराबर में, यूरोप के साथ हम वही चाहेंगे, अमेरिका के साथ वही चाहेंगे, लेकिन जहां अगर जरूरत पड़ी जैसा IMF के साथ है वहां कर्ज नहीं लेना पड़ेगा। इमरान खान बढ़ा के गए हैं, देखिए 28-23 अरब डॉलर। देखिए एक चीज बताऊंगा, फिर आप इमरान खान की 4 साल का गन अब 1.5 महीने से हम सवाल आज आप बैठ के कर रही हो, आप मुझे 6 महीने बाद बुला ले, उसको भी भट्टी साहब को बुला ले, रांझा साहब, और फिर मैं आपको बताऊंगा कि उस वक्त क्या बात की रुपए पेट्रोल फी लीटर कर दिया तो ये आवाम खरीद लेगी, ये कैसे खरीदेगी आवाम? देखिए मेरे तो पहले दिन जिस दिन पेट्रोल बढ़ाएंगे अब आप, देखिए मैं जिस दिन मेरे मुतालबा है, मेरे मुतालबा है, अपना मुतालबा नहीं, पेट्रोल बढ़ाएंगे, आपकी मजबूरी है बढ़ाना। मैं नहीं समझ कि आगे बढ़ेगा पेट्रोल, नहीं बढ़ेगा, नहीं बढ़ेगा, ठीक है। अलमी मंडी में सूरत-ए-हाल चेंज होगी तो मैं नहीं कह सकता हूं, लेकिन इसी सूरत-ए-हाल में नहीं बढ़ाएंगे। उसकी वजह ये है, मैं बता रहा हूं, पहले दिन मैंने ये बात की वहां पे जब ये पेट्रोल बढ़ा नहीं था, मैंने मुतालबा किया है, और यकीनन मैं कहता हूं एज ए हुकूमत के मेंबर यकीनन हमारी बात भी सुनी जाएगी कि आप ये पेट्रोल जो लैंड क्रूजर वाले उनका करो आप 300 रुपए लीटर, मगर एक आदमी जो 10,000 लैंड क्रूजर में पेट्रोल डाल सकता है तो 15 का भी डाल सकता है। एक गरीब आदमी अगर 100 रुपए का लीटर ले रहे तो वो 150 नहीं डाल सकता है। तो ये बेनजीर देखिए ये मिलके बेनजीर इनकम सपोर्ट के जरिए 2,000 रुपए उन गरीबों को मिलेंगे और स्कूल के लिए भी मिलेंगे। लेकिन 2,000 रुपए का ऐसे प्रचार हो रहा है जैसे 2 लाख रुपए आप दे रहे हैं इस महंगाई के दौर में। ये 2,000 रुपए सर, ये तो आप तो 2,000 आपके लिए कुछ नहीं, आप तो एक चाय कॉफी पी लेंगे, गरीब आदमी के लिए बहुत कुछ है। गरीब आदमी 2,000 रुपए में गुजारा कर सकेगा। 2,000 में कितने लीटर पेट्रोल आता है? 10 लीटर आता है जो पूरा महीना चल सकता है। फारिस आप अपनी कैलकुलेशन ना करें, आप रेस्टोरेंट जाएंगे तो आप 20,000 से कम वहां नहीं निकलेंगे खाना खाते। गरीब आदमी के लिए 20,000 पूरा खानदान पालता है। सर 20,000 रुपए में नहीं है गरीब का बजट बन सकता। आप कौन सी दुनिया में रह रहे हैं सर? आप मुझे एक बात बताओ, आप तो 2,000 भी कुछ नहीं समझ रहे। मैं नहीं समझ रही, आप किसी से भी पूछ लें। अच्छा 200 5 लीटर पेट्रोल आएगा आपके 2,000 रुपए में, 10 लीटर आएगा आपकी 210 आपका हिसाब भी कमजोर है तो 8 लीटर, चलो 8 लीटर पेट्रोल आ जाएगा, उसके बाद और अब मुझे बताओ 8 रुपए पेट्रोल गरीब आपके लिए कुछ नहीं है। आप 8 रुपए सर मेरी बात सुनिए, किसी पार्क में जाएंगे आपके लग जाएंगे, गरीब आदमी के लिए पूरा महीना गुजारेंगे। सर आपने गरीब आदमी को पार्क जो फ्री है ना उसमें जाने के काबिल भी नहीं छोड़ा। एक अच्छी बात यह कि वफाक और सूबाई हुकूमतों ने काबीना और सरकारी अफसरान के मुफ्त पेट्रोल में 40% कटौती की है। ये एक अच्छी बात है। नहीं, ये काफी है? नहीं काफी है, बिल्कुल नहीं काफी है। उसकी वजह अच्छा सुन, अब अगला जुमला सुन। मैं असेंबली के फ्लोर पे बात करूं, 39.5 करोड़ कुछ कम 40 करोड़ यूनिट बिजली के सरकारी अफसरान मुफ्त में उड़ा रहे हैं, उसको बंद करें। बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बंद करें। सरकारी 39.5 करोड़ कोई ये किसने करना है? हुकूमतें कर रहे हैं। तो आपकी हुकूमत है। बिल्कुल हम बोलेंगे, मैं और रांझा साहब बोलेंगे, बात ही होता ना, ये बोल रहा हूं, मैं बोलता आ रहा हूं। समझ, आप सरकारी अफसरान की उक्का पानी बंद कर दे, इनकी जो तनख्वाही मिल रही है, कमीशन नहीं पड़ेगा तो कम से कम 40 करोड़ यूनिट बिजली तो बच जाए। मैं कह रही हूं ये जो आप पेट्रोल अरबों रुपए इनको दे रहे हैं, आप बिल्कुल जीरो कर दो। सरकारी अफसर आएगा, अपनी गाड़ी में दफ्तर में जाएगा, अपने खर्चे पे आएगा, क्योंकि इस वजह से कि उस गाड़ी में उनके बच्चे भी पार्क जाते हैं, उनके बेगमात भी शॉपिंग के लिए जाते हैं और खुद भी घूमते हैं। और पेट्रोल किस एक गरीब आदमी अगर 200 रुपए पेट्रोल ले सकते हैं, उसको आप 50,000 लीटर कैसे दे रहे हो? आप 500 लीटर कैसे दे? ये चीज करना पड़ेगा। ये करके दिखाएं, यकीन करें आपकी बड़ी तारीफ होगी, करके दिखाएं। मैं आपको यकीन दिलाना चाह रहा हूं, मैं ये हर वक्त याद दिलाता रहूंगा, हुकूमत के सामने बात करता रहूंगा, ये मैं आपसे वादा करके जा रहा हूं। मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, एक सेकंड पहले मैं जरा भट्टी साहब पे से एनालिसिस ले लूं। भट्टी साहब, जब आप देखें हुकूमत से सवाल करें तो वो ये कहते हैं कि पिछले करके गए हैं, पिछले वालों से सवाल करें वो कहते हैं उससे पिछले ये करके गए हैं, तो क्या ये सिलसिला फिर इसी तरह चलता रहेगा या कहीं रुकने वाला है? और एक आम आदमी को भट्टी साहब आप क्या मशवरा देंगे कि वो इन हालात में क्या करे, कैसे गुजारा करे? पहली बात तो ये कि ये जो शहबाज शरीफ साहब ने ये जो कटौतियाँ की हैं 40% वगैरह वगैरह पेट्रोल और बाकी बैरून मुल्क इलाज नहीं और बाकी ये जो और दौरे बैरून मुल्क जो ख़त्म किए हैं, ये बहुत अच्छा कदम है, बहुत अच्छी इब्तदा है और नुमाइशी नहीं होना चाहिए, इन पर अमल होना चाहिए। दूसरी बात ये कादर साहब जो कह रहे हैं, इसको भी ये भी अल्लाह करे हो जाए हमारे मुल्क में, ये भी बड़ी अच्छी बात है। तीसरी बात यह है कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अब बात यह है कि इमरान खान साहब के 3.5 साल का IMF के साथ जो शर्मनाक मुआहदा है, उसको समेत 3.5 साल का जो उनकी बुरी चीज़ें हैं वो उनके खाते में ज़रूर डालिए।
मगर पता है आप 3.5 साल हमें क्या बताते थे? आप बताते थे कि इमरान खान साहब ने शर्मनाक एक मुआहदा किया है IMF के साथ, और हम जब आएंगे तो हम रीनेगोशिएट करेंगे और अवामी उमंगों के मुताबिक उसको ढालेंगे। आप ढाल लिया आपने अवामी उमंगों के मुताबिक। मिफ्ता इस्माइल अपोजिशन वाले हमें बताते थे कि ये कौन सी बड़ा तीर मारता है इमरान खान के, इधर पेट्रोल की कीमत बढ़ाकर $1 अरब ले आता है IMF से। अब आपने क्या किया? फिर हमें बताया गया कि जब हम आएंगे ये जो PDM वाले, तो बिजली 12 रुपए फी यूनिट हो जाएगी। हो गई है बिजली 12 रुपए फी यूनिट, 24 रुपए। और फिर हमें बताया गया, शायद खाका नबासी साहब ने हमें बताया कि मैं लिख लो, इस पर्ची पर लिख लो कि मैं 1 हफ्ते में आऊंगा और सस्ती तरीन LNG ला के दूंगा। अब हो गया LNG आपने सस्ती तरीन ला के दी। फिर उसके बाद आपने कहा कि ये इमरान खान जो है ना, इसने दोस्तों को नाराज कर दिया है। हमारे दोस्त तो हमारे लिए हर वक्त मदद करने के लिए तैयार है। आप UAE गए, तुर्की गए, सऊदी अरब गए, कुछ मिला आपको या कुछ कितनी मदद की? अब आज आ जाइए कि फिर एक मरतबा मैं कह रहा हूं, हम गरीब क्या करें? हमारे घर के किचन के हर आइटम पर हम टैक्स देते हैं, मोटरसाइकिल कार के पेट्रोल पर हम टैक्स देते हैं, बिजली गैस पर हम टैक्स देते हैं, वो पता नहीं PTV फीस भी अब भी ली जा रही है, पानी पर हम टैक्स देते हैं, बच्चों की हर शय पर टैक्स देते हैं, दवाइयों पर टैक्स देते हैं, मोबाइल फोन पर टैक्स देते हैं, पैदाइश पर टैक्स देते हैं, मरने पर टैक्स देते हैं। ये इनके जो MNA सैनिटर्स हैं, ये जो अफोर्ड कर सकते हैं, इनके जो ये मेडिकल बिल हैं ये ख़त्म करें, इनके अलाउंसेस कम करें, इनकी जो पक्ष प्रिविलेज हैं 50-50 हज़ार एक कायमा कमेटी के मीटिंग के, उनको ख़त्म करें। ये बड़े बड़े घर जो हम इमरान खान साहब के पीछे लगे हुए थे कि आपने यूनिवर्सिटियां बनानी गिरानी है, इनके खर्चे कम करें। और दूसरी बात ये है कि ये जो इलीट क्लास है इनसे टैक्स लें। और आखिरी बात मैं शाहनवाज रांझा साहब और कादर साहब से पूछना चाहता हूं कि मुझे एक बात की कभी समझ नहीं आई, दो चीज़ों की। एक तो जब ना तजर्बाकार इमरान खान था और 27 पावर प्लांट भी खराब थे, लोड शेडिंग नहीं हो रही थी। आज आप आए तजर्बाकार और 27 में से 16 हो गए खराब और लोड शेडिंग हो रही है। और दूसरी बात यह है कि क्या वजह है सर कि आपके जाती बिजनेस कभी खसारे में नहीं जाते? वो शुगर मिल लो, निजी बिजली घर डाका, वो स्टील मिल लो, हुकूमत का कोई शोबा, कोई बिजनेस जो है वो फायदे में नहीं है। इसकी वजह क्या है? 4 मरतबा कादर साहब भुगता चुके हैं, 4 मरतबा रांझा साहब हुकूमत कर चुके हैं। क्या वजह है? ये क्या मुझे समझ नहीं आई। रांझा साहब जरा इनका भी जवाब दें। और साथ मेरा भी ये सवाल है कि सर बजट के मुताबिक महंगाई अगले साल भी डबल डिजिट में रहेगी। आपने 11.5% का हदफ रखा है और इस वक्त महंगाई कोई 13-13.5% है। तो सर एक तो आप इसको कैसे अचीव करेंगे? और जब कल अपने हल्के में जाएंगे तो यकीनन हल्के के लोग पूछेंगे मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब बजट में हमारे लिए क्या खुशखबरी है, तो उनको भी क्या बताएंगे, कैसे मुतमईन करेंगे उन्हें? देखिए मेरा तो जो हमारा एक अहम मामला था, मेरा तो हल्का एक ज़राअत से मुतल्लिका हल्का है जी, और उस हल्के में ज़्यादातर लोगों का जो रहन सहन और जो ज़रिया आमदन है वो ज़राअत है। हमारे लिए ये सोलर पैनल में जो ड्यूटी में कमी वाक़या हुई है ये बहुत बड़ा रिलीफ है, क्योंकि बिजली जिस तरह महंगी हो गई और लोड शेडिंग भी साथ हुई, तो जो 10 kV का मतलब 10 की जो मोटर लगती थी उसकी कॉस्ट आज से 6 साल पहले वो 1 साल पहले 6-6.5 लाख की थी, और अभी वो पिछले दिन पता हम करवा रहे थे तो वो 10 लाख पे हुई। 3.5 लाख रुपए वो इंक्रीज हुई सोलर पैनल्स पे ड्यूटी लगाने की वजह से। अब देखते हैं कि ड्यूटी का कल किस तरह से वो ट्रांसफॉर्म होगी। और हाँ, हमने वो ड्यूटी कम की। अब देखिए वो एक बहुत बड़ा रिलीफ है, क्योंकि सोलर के पैनल्स के बाद हमें बिजली के बिल नहीं अदा करने पड़ते। वन टाइम एक्सपेंस हो जाता है, बट देन यू आर फ्री फॉर, मतलब जितना अरसा आप उसको यूज करते हैं वो आपकी पानी जो है, पानी के बगैर जो काश्तकारी है वो मुमकिन ही नहीं है। और 50% काश्तकारी पे जो एक्सपेंडिचर होता है वो पानी का होता है। तो मेरे हल्के में तो वो एक बहुत बड़ा रिलीफ गया है। दूसरा एक रिलीफ ये गया है कि जो काश्तकारों को यूरिया खाद की जो फराहमी है जो उसको यकीनी बनाया गया है, उसके लिए जो प्रोसेस एक डिफाइन कर दिया गया है कि जो फर्द जो मलकियत है वो अगर आप दिखाएंगे तो आपको डीलर जो है वो देने का पाबंद होगा, ताकि उससे जो मिडिल मैन है और जो वो कार्टलाइजेशन होती है कि काश्तकार के नाम पे मिडिल मैन उठा के और फिर आगे से महंगी करके बेचते हैं, वो खत्म हो जाएगा। देखिए जब आप आए थे आपने दावे किए कि हम टारगेटेड सब्सिडीज भी देंगे, इमरान खान की हुकूमत ने भी इसकी कोशिश की थी, लेकिन रांझा साहब ये क्यों नहीं हो पाता? क्या ये प्रैक्टिकल नहीं है या इस किस्म का निजाम हमारे यहाँ बनाना चलाना उसको मुमकिन नहीं है? कहते सब हैं कि गरीबों को हम टारगेटेड सब्सिडीज देंगे, दे नहीं पाते।
دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی پہ میری بھی اور منوخیل صاحب جو بات کر رہے ہیں میرا بھی، ہم دونوں کا یہ ایک ہی، میرا بھی یہ موقف تھا کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی دے دیں، پی ایس او کارڈ جب بنا دے یا اس کو مطلب کوئی اور آپ کارڈ اس کو ایشو کر دیں ہر بندے کو جس کی انکم جو ہے لیس دین 40,000 ہے، وہ اپنے موٹر سائیکل میں 20 سے 25 لیٹر جو، ہاں رکشا ڈرائیور موٹر سائیکل اس کو 20-25 لیٹر 30 لیٹر جو ہے یا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں پیسے پلس کر دیے جائیں، وہ پیسے وہاں پہ ان کو 20-30 لیٹر کے پیسے مل جائیں تو وہ کریں. ہمارا یہ خیال تھا ٹارگیٹڈ سبسڈی. اب ٹارگیٹڈ سبسڈی آپ دیکھیں تو یوٹیلیٹی سٹورز ٹارگیٹڈ سبسڈی دے رہا ہے. ٹارگیٹڈ سبسڈی دال چینی وہ ٹارگیٹڈ ہے، کیونکہ ظاہر ہے میں تو اب یوٹیلیٹی سٹور پہ سامان لیتا، میرے خیال سے اگر اللہ نے مجھے دیا ہے تو مناسب نہیں لگے گا. تیسری بات جو بڑی اہم بات ہے جو ہم سب اصرار کر رہے ہیں کہ اگر آپ نے ایکسپینڈیچر کا کٹ ڈاؤن کرنے، اور ارشاد بھٹی صاحب کو بھی گزارش کروں گا، آج آپ احمد بلال صاحب کا آرٹیکل لکھیں جو پل ڈیٹ والے ڈان میں انہوں نے آرٹیکل لکھا ہے، اس میں انہوں نے موازنہ کیا کہ پاکستان میں سب سے زیادہ ہائیلی پیڈ ججز ہیں، ان کے بعد پھر ایگزیکٹو آتے ہیں اور ایم این ایز اینڈ پہ ہیں، لاسٹ پہ ایم پی ایس سوائے بلوچستان کے، وہ ایکسیپشن ہے. ایم این ایز ایم پی ایس تو 1,60,000 روپیہ لے رہا ہے، اور جو اس کا اسکیل جو ہے اگر آپ وہ ہماری تو تنخواہیں بڑی نہیں ہیں، ہماری بڑی نہیں ہے. ایم این ایز کو آپ کو ٹارگٹ کرنے کے بجائے تھوڑا سا دلیری دکھائیں اور کہیں کہ جو لے رہے ہیں آپ ان کو کریں، آپ ان کو دیکھیں. اگر ایم این اے کا کام دیکھیں تو ایم این اے از اے فل ٹائم جاب. سر یہ آپ نے بنائی ہے نا تنخواہیں ان کی، فل ٹائم جاب ہے. یہ ہم آپ سے کہہ رہے ہیں نا، آپ بھی ذرا ہمت دکھائیں نا اور کریں نا کٹوتی ان کے اندر. ساری ہمت میڈیا نہیں دکھانی ہے، زیادہ ہمت دکھاتا ہے میڈیا تو بائیک آؤٹ کر دیتے ہیں میڈیا. ہاں ہم تو یہ بات کریں گے. ظاہر ہے اب ہم ٹریجری میں بیٹھے ہیں، اپوزیشن میں تو بیٹھے نہیں ہیں، کٹ موشن ڈال نہیں صاحب ایک آخری بات، لیکن بات یہ ہے کہ حقیقی طور پہ یہ ہونا چاہیے تھا. جلدی کر لیں، ٹائم ختم ہو رہا ہے. بھٹی صاحب نے جو سوال کیا ایم این اے کا میڈیکل الاؤنس وغیرہ بند کر لے، بھٹی صاحب کو یہ نہیں پتا کہ میں بھی وکیل ہوں، رانجھا صاحب بھی، ایوریج میرے 25 سے 30 لاکھ روپے مہینے کے انکم، میں بتاؤں 25 سے 30 لاکھ روپے ہمارے انکم تھی. میں حلفیہ کہہ رہا ہوں میرے وہ انکم زیرو ہو گئی کیونکہ میں پریکٹس نہیں کر پا رہا ہوں، نمبر ایک بات. اور پھر یہاں جب آتا ہوں اسلام آباد میں، وہاں جو پارلیمنٹ لاجز کا کھانا ہے نا، خدا کی قسم کبھی زندگی میں نے اپنے گھر یا کراچی میں نہیں کھایا ہوگا جو مجھے کھانا پڑتا ہے یہاں پہ وہ کھانا. دوسری بات یہ کہ بھٹی صاحب پچھلے ٹرن اوور میں دسمبر سے پہلے مجھے جو جہاز کے ٹکٹ کو واچر دیتے ہیں، اس واچر میں ہمیں کراچی آنا جانا پڑتا ہے. پچھلے جو دسمبر سے پہلے میں کئی ٹکٹ اپنے جیب سے خریدے، آپ کو پتا ہے 34,000 روپے مجھے ایک ٹکٹ لینا پڑا اس کو. آپ لے سکتے ہیں، اللہ نے آپ کو اس قابل نہیں نہیں تو میں لے رہا ہوں بھٹی صاحب کو یہ تو بتا رہا ہوں. منوخیل صاحب، محسن شاہنواز رانجھا صاحب اور ارشاد بھٹی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.